बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम साफ़ियों को और बाकी दीगर मेहमान जो आए हैं इनको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस, जैसा कि आपको मालूम है कि शॉर्ट से नोटिस पर आपको बुलाया, जिसके लिए मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। और तमाम प्रेस ने ये जो वाक़या हुआ है मरियम के कत्ल का, इसमें जो साफ़ियों ने हमारे साथ वैसे भी बहुत ताउन किया और हमेशा आपने हमारा डिस्ट्रिक्ट पुलिस के साथ साफ़ियों का वैसे भी बहुत अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे भी हम इसी तरह ही मिलजुल कर इलाके के मफाद के लिए काम करते रहेंगे। जो पड़ांग के इलाका के मशरान आए हुए हैं उनको भी मैं खुश आमदीद कहता हूँ इधर। जैसा कि आपको पता है कि ईद के दूसरे दिन 11 तारीख को एक हवलनाक वाक़या पड़ांग के इलाका शाहबड़ा में पेश आया, जिसमें एक मासूम बच्ची जिसकी उम्र तकरीबन 5 या पौने 5 साल के करीब है, उसको ज़बह किया गया और उसकी लाश जो है वो अगले दिन, बल्कि उसी रात ही 2 बजे इलाके के लोगों ने और पुलिस ने रिकवर की थी। ये बड़ा एक सनसनीखेज़ वाक़या था। इसके बाद पूरा इलाका और पूरा ज़िला जो था वो एक खौफ और दहशत का शिकार हो गया था। जब हमने इस वाक़े की इत्तला मिली तो पूरा सूबा और हमारे आईजी साहब और डीआईजी साहब की तरफ से हमें ये सख्त हिदायत मिली कि फ़ौरी तौर पर जो है इस वाक़े को ट्रेस किया जाए और मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार किया जाए और उनको सख्त से सख्त सज़ा के लिए कोशिश की जाए। इस सिलसिले में सबसे पहले हमने बच्ची का मेडिकल करवाया, तो फिर हमें ये मालूम हुआ कि बच्ची के साथ ज़्यादती नहीं हुई है, क्योंकि ज़्यादा शुबा ये था कि शायद बच्ची के साथ ज़्यादती के बाद इसको कत्ल किया गया। तो जब ज़्यादती उसके ऊपर साबित ना हो सकी तो फिर उसके बाद केस का रुख जो है वो तब्दील हो गया। उसके बाद हमारी जो पुलिस की टीम बनाई गई थी उसने वाकई बड़ी मेहनत से काम किया और मैं उन सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ, जिसमें हमारे एसपी इन्वेस्टिगेशन हैं, डीएसपी साहब एहसान शाह हैं, एसएचओ साहब थाना और जो हमारे आईओ, ये सब ने काफ़ी मेहनत से काम किया और दिन रात काम किया और बड़े टेक्निकल तरीके से भी काम किया। हमने इस वाक़े को ट्रेस करने के लिए भरपूर कोशिश की कि हम इसमें तमाम अपने वसाइल को बरूए कार लाएँ और जल्द से जल्द हम इसको ट्रेस आउट करें, क्योंकि इस वाक़े की वजह से अवाम में बहुत खौफ व हरास पाया जाता था। मेरे पास कई वफ़द आए जिन्होंने इस कंसर्न का इज़हार किया। इलाके के लोगों ने आकर के ये जो वाक़या हुआ है ये बड़ा एक इलाके के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है और जल्द अज जल्द इसको ट्रेस आउट होना चाहिए। और इसकी वजह से जो वालिदैन हैं पूरे इलाके में, उनके अंदर खौफ है कि वो अपने बच्चों को घरों से नहीं निकाल सकते। तो जब तक ये ट्रेस नहीं होगा और मुल्ज़िमान को सामने नहीं लाया जाएगा, उस वक़्त तक हालात जो हैं वो इलाके में खौफ की फ़िज़ा ख़त्म नहीं होगी। फिर उसके बाद जब ये केस पर टीम बनाई गई, जब उसने काम किया और काफ़ी लोगों को इसमें सस्पेक्ट्स को हमने ट्रेस किया और सस्पेक्ट्स को हमने सुना, लाया और टेक्निकल मोबाइल डेटा पर काम किया हमने। इसमें जियो फेंसिंग के लिए भी हमने कुछ टीम तश्कील दी थी। इसके अलावा भी जो हमारे डीएसपी एहलकार और बाकी सीटीडी वाले भी, स्पेशल ब्रांच वाले भी हमारे साथ इसमें, उन्होंने भी बड़ा ताउन किया, वो भी हमारे साथ रहे। मगर सबसे जो ज़्यादा ताउन किया हमारे साथ वो शाहबड़ा के जो लोकल लोग थे और ख़ास करके जो कमेटी बैठी हुई है, इनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ और मैं ये क्रेडिट जो है इन्हीं को देता हूँ कि इनके ताउन की वजह से और इनकी पुलिस की पुष्टपनाही करने की वजह से, पुलिस को बैक करने की वजह से जो है ये फौरी तौर पर ये ट्रेस हो गया। अगर ये लोग उस तरह ताउन ना करते और इhtजा की तरफ चले जाते तो फिर शायद इतनी जल्दी ये ट्रेस आउट ना होता। इन्हीं लोगों ने फिर निशानदेही की हमको कि जब हमें इसकी रिपोर्ट करवाई गई थी बच्ची की मिसिंग की, हमें पहले मगरिब का टाइम बताया गया था। फिर इन्हीं फैमिली के जो बयानात थे इनमें जब तज़ादात आना शुरू हो गया और फिर उसके बाद हमें जब इन्होंने बताया कि बच्ची को आखिरी टाइम में बाप के साथ ही जाता हुआ देखा गया, तो फिर हमारी तफ्तीश का रुख जो था वो बिल्कुल इलाके की तरफ मोड़ गया, घर के अंदर चला गया। फिर उसमें हमने जब मज़ीद तफ्तीश की तो फिर हमें ये पता चला कि इसके बाप का मुलविस होने का इसमें चांस ज़्यादा है। फिर हम इंतज़ार कर रहे थे कि सोइम हो जाए, क्योंकि मुख्तलिफ़ लोग दुआ के लिए आ रहे थे, मुख्तलिफ़ वफ़द इनके पास जा रहे थे, मुख्तलिफ़ चैनल्स भी इंटरव्यू के लिए जा रहे थे और ज़ाहिरी बात है वो उसका फ़ादर
جو تھا والد جو تھا وہ تو وکٹم تھا، کیونکہ اس کی بیٹی جو تھی وہ قتل ہوئی تھی، اور وہ تمام مختلف چینلز کو بھی اس نے انٹرویو دیا اور ان کے ساتھ یہی بات کی کہ جلد از جلد قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ اور ایک جگہ تو میں نے خود ان کو سنا کہ انہوں نے کہا کہ جو بھی اس کا قاتل ہے اس کو چوک پہ پھانسی دی جائے، کیونکہ اس نے میرے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے۔ پھر جب ہم نے اس کے والد کو تفتیش کی، پہلے ہم نے اس کا گراؤنڈ چیک کیا، پھر جب ہم نے اس کی دیگر فیملی کا انٹرویو کیا تو اس کی جو بیوی ہے پھر اس نے بھی ہمیں انہی خدشات کا اظہار کیا کہ اس قتل میں یہ ملوث ہو سکتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد بیوی نے جو اس کا ہمیں باقی موٹیو بتایا، پھر جب ہم نے اس کو کنفرم کیا، پھر جب ہم نے اس کو اٹھا لیا، جب ہم نے اس کو بلا لیا، پھر جب ہم نے اس کے ساتھ تفتیش کی تو پھر اس نے خود ہی تمام راز اگل دیا، اور اس نے یہ بتایا کہ جی اس بچی کو قتل جو ہے وہ میں نے خود کیا۔ اپنے گھر سے میں اس کو لے کر نکلا ہوں مغرب کے بعد، اور پھر اس کے میں نے علاقے میں مختلف ایسی جگہوں پر جو کہ جہاں پر زیادہ آبادی نہیں تھی وہاں پر چکر لگایا، اور پھر اس کے بعد میں نے اس کو موقع ملنے پر جو جائے وقوع ہے اس وقت ادھر لے کر پہنچا، اور وہاں میں نے خود اس کو ذبح کیا، اور چھری جو تھی وہ میں نے خریدی تھی، اور میں نے اس کو چھری کو نزدیک جو کھیت ہیں ان میں ہی پھینک دیا۔ اور وجہ جب ہم نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ مجھے یہ شک تھا کہ یہ میری بیٹی نہیں ہے اور یہ ناجائز بیٹی ہے، صرف اس شک کی بنیاد پر جو ہے اس نے یہ اتنا بڑا قدم اٹھایا، اور اس بنیاد پر اس نے جو ہے یہ اپنی بیٹی کو کیا، اتنا سنسنی خیز طریقے سے اس نے قتل کیا۔ اس کے بعد اس نے یہ بھی بتایا کہ میں اس کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کرنا چاہتا تھا، اس کے لیے میں نے اپنے ساتھ ایک پسٹل بھی رکھی ہوئی تھی، جب میں نے خودکشی کرنے کی کوشش کی تو وہ پسٹل اس وقت نہیں چلی، اور وہ پسٹل بھی پھر اس نے جس سے لی تھی اس کو واپس کر دی، ہم نے اس پسٹل کو بھی جو ہے وہ ریکور کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ باقی جب ہم نے اس کی گرفتاری مکمل کی ساری چیزیں اس نے بیان کر دیں، اور وہ باقی ساری چیزوں کے ساتھ ہمارے تصدیق کرتی تھی۔ اس کے بعد ہم نے موبائل ڈیٹا کے مطابق بھی جو اس نے موومنٹ بتائی تھی وہ بھی کنفرم کر دی تھی۔ تو پھر آج ہم نے اس کو صبح جو ہے باضابطہ طور پر گرفتار کر لیا ہے، اس کی نشاندہی پر ہم نے ویپن ریکور کر لیا ہے، اور عدالت سے ہمیں 3 دن کی کسٹڈی مل چکی ہے۔ اب ہمارا اگلا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم کوشش کریں گے، بلکہ ہم نے جو ٹیم بنائی ہے اس کے علاوہ پروسیکیوشن کی ٹیم بھی بن چکی ہے، اور وہ جو ہے ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اس کو اس فعل پر زیادہ سے زیادہ سزا ملے، تاکہ علاقے کے لوگ جو کہ خود پورے علاقے میں بڑا اس کے لیے اشتعال ہے اور بڑی ایک اضطراب ہے، بے چینی ہے، اس کا خاتمہ ہو۔ یہ لوگ کل خود دوبارہ جمع ہوئے گاؤں کے لوگ، اور یہ انہوں نے پھر ہمیں رابطہ کیا اور بتایا کہ جی پورا علاقہ جمع ہو گیا ہے اور وہ بھی خود کارروائی کرنا چاہتے ہیں۔ تو پھر ہم نے ان کو بتایا کہ جی پولیس نے ساری چیزیں کر لی ہیں اور اس طرح کی خود کارروائی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہماری بھرپور کوشش ہے، اور علاقے کے لوگوں کے دوبارہ تعاون سے ہم اس کو سزا دلوائیں گے، اور جو پہلے جس طرح انہوں نے تعاون کیا ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ اسی طرح تعاون کریں گے، ہمیں جس گواہی کی ضرورت ہوگی وہ یہ دیں گے، تاکہ ایسے واقعات کا سدباب ہو سکے اور معصوم بچوں کی جان کو جو خطرات ہیں وہ کم سے کم ہوں، اور علاقے کو زیادہ سے زیادہ محفوظ بنایا جائے۔ شکریہ۔ اگر آپ